अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इख्तलाफी नोट के साथ मैं हूँ महरीन फातिमा। तो हम आज प्रोग्राम में बात करेंगे जिस तरह से पीडीएम हुकूमत की 16 माह की ख़राब तारीखी कारकर्दगी ने का जो खमियाजा है वो मुस्लिम लीग नून को भुगतना पड़ रहा है। एक तरफ जहां पर शादरा में नाकाम जलसा, दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब पर आवाम की जानिब से गम गुस्सा किया जा रहा है। बात यहीं ख़त्म नहीं होती बल्कि नवाज शरीफ साहब के इस्तकबाल को यकीनी बनाने के लिए जिस तरह से लालच दिया जा रहा है, कहीं मोटरसाइकिल का लालच और कहीं ज़्यादा वर्कर्स लाने के लिए जो है वो टिकट का भी लालच दिया जा रहा है। ऐसे में ही नून लीग का एतमाद तो काबिल दीदनी है और आज लाहौर हाई कोर्ट में नवाज शरीफ साहब की मेडिकल रिपोर्ट भी जमा करवा दी गई है। और जबकि नवाज शरीफ साहब ने आज लंदन में सहाफ़ियों से गुफ्तगू भी की है और उन्होंने गुफ्तगू में कहा है कि आज दफ्तर में मेरा आखिरी दिन है, फिर मैं रवाना हो जाऊँगा। फिर साथ ही साथ उन्होंने ये भी तस्करा किया कि जिस तरह से पाकिस्तानियों की जानिब से लंदन में मेरे घर के बाहर 4 साल मुजाहरा किया गया है, अच्छा होता अगर ये मुजाहरा वो पाकिस्तान में जाकर करते। फिर जिस तरह से उन्होंने कहा कि मरियम औरंगज़ेब साहिबा और दीगर ख़वातीन को जिस तरह से हरासा किया गया और गालम गलोच की सियासत को जिस तरह से फ़रोग़ दिया गया, इस पर आज उन्होंने बात भी की है। और साथ ही साथ शहबाज शरीफ साहब ने आज अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है और उन्होंने कहा है कि नवाज शरीफ साहब की वापसी में कोई भी कानूनी रुकावट नहीं है, वो 21 अक्टूबर को वो वतन वापस आ रहे हैं। और साथ उन्होंने ये भी कहा कि एहतसाब सबका और इलेक्शन लड़ने का मौका सबको मिलना चाहिए। और इसी पर हम आज बात कर लेते हैं। नुमाइंदा दुनिया न्यूज़ मोहम्मद अशफाक भी हमारे साथ मौजूद है क्योंकि आज जो मेडिकल रिपोर्ट जमा करवाई गई है लाहौर हाई कोर्ट में, उस मेडिकल रिपोर्ट में है क्या, अशफाक से जानेंगे। जी अशफाक बताइएगा। जी बिल्कुल, नवाज शरीफ इलाज के घर से बैरून मुल्क लंदन गए थे। तो अब जिस दिन से नवाज शरीफ लंदन गए हैं तो उनके इलाज के हवाले से जो अपडेट्स होती रही हैं उससे मुतल्लिक रिपोर्ट्स लाहौर हाई कोर्ट में जमा करवाते रहे हैं। तो आज भी नवाज शरीफ के मुआलिज की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट में ताज़ा तरीन रिपोर्ट जमा करवाई गई। रिपोर्ट में ये कहा गया है कि नवाज शरीफ को अभी भी सीने में दिल के आर्जे की इलामात मौजूद हैं। नवाज शरीफ को शुगर और दीगर अमराज की वजह से पाकिस्तान और लंदन में मुसलसल फॉलोअप की जरूरत रहेगी। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि नवाज शरीफ की माजी में होने वाली बाईपास सर्जरी और एंजियोप्लास्टी की वजह से मुसलसल चेकअप करता रहा है। और इसके साथ साथ जो मेडिकल बोर्ड है उन्होंने रिपोर्ट में ये कहा है कि हमने नवाज शरीफ की पहली एंटी इंजाइनल थेरेपी की बेहतरी के लिए इलाज किया। नवाज शरीफ में अंजाइना की इलामात और कोरोना वबा की वजह से इन्हें पाकिस्तान जाने से रोक दिया गया था। नवाज शरीफ के हवाले से रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि जब नवाज शरीफ में मर्ज की इलामात बढ़ चुकी तो फिर इनकी एंजियोप्लास्टी दोबारा करने का फैसला किया गया। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि नवाज शरीफ की एंजियोप्लास्टी। ये जरा बताइएगा कि ये रिपोर्ट इस वक्त जमा कराने के क्या मकसद हो सकता है, कि क्या वो हिफाजती जमानत लेना का एक जवाज है? देखिए हसन साहब, मैंने जब शुरू में ये बात की कि नवाज शरीफ जिस दिन से इलाज के घर से लंदन गए हैं तो उसके बाद जैसे जैसे इनके ट्रीटमेंट के हवाले से अपडेट्स होती रही हैं तो उस हवाले से रिपोर्ट्स लाहौर हाई कोर्ट में जमा इनके वकला करवाते रहे हैं। और इस हवाले से लाहौर हाई कोर्ट का ऑर्डर भी वाज़े मौजूद था कि नवाज शरीफ के इलाज से मुतल्लिक जो भी रिपोर्ट्स होंगी उनको लाहौर हाई कोर्ट के डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल के रूबरू जमा करवाया जाए। वो हर माह जमा करवानी थी इशफाक साहब, और शायद ये 2022 जनवरी के बाद 2023 में शायद जो मेरे इल्म में आ रही है कि शायद पहली रिपोर्ट है, वो बाकी महीनों में इसलिए जमा नहीं करवाई ताकि अगर कोई मामला बनता है तो हसन कानून के रेफरेंसेस ना दें, इसका कानून से कोई ताल्लुक नहीं है। अशफाक ये बताइए कि कोई इस्तदा भी की गई है रिपोर्ट के साथ कि अब क्योंकि वो प्लेटलेट्स फिर से चेक की हैं तो थोड़ा सा मुश्किल है वापस आना, या डॉक्टरों ने कहा है कि वो तो आना चाहते हैं लेकिन डॉक्टर रास्ते में लेट गए हैं, वो जहाज़ के आगे से उठ नहीं रहे, इस वजह से जहाज़ टेक ऑफ नहीं कर रहा, कोई इस तरह की बात इसमें ग्राउंड ली गई है? साहब वो दिल के आर्जे की भी इलामात हैं उसमें? नहीं साहब ऐसा कुछ भी नहीं है। जी बहुत संगीन, और हम उनके लिए दुआगो हैं और हम उनके लिए दुआगो हैं। इसके अंदर तो क्या दो राय हो सकती हैं, क्योंकि वो इतने संगीन बीमार हैं और ये पिछले कुछ फैसलों की वजह से तो शायद इसमें कुछ शिद्दत आई हो। तो मैं सिर्फ जानना चाहता हूँ कि क्या बीमारी उनके वापस आने के आड़े आ रही है या प्लेटलेट्स में अभी इतनी कमी नहीं हुई? साथ साथ रिपोर्ट्स का अगर आप आखिरी पैरा देखेंगे ना तो उसमें ये कहा गया है कि नवाज शरीफ की एंजियोप्लास्टी नवंबर 2022 में की गई और इस दौरान नवाज शरीफ को स्टंट भी डाले गए। लेकिन एक रिपोर्ट में खास बात यह है कि
रिपोर्ट में कहा गया है कि नवाज शरीफ को शुगर और दीगर अमराज की वजह से पाकिस्तान और लंदन में मसलसल इसके फॉलोअप की जरूरत है। तो ये रिपोर्ट में लिख दिया गया है। लंदन में ज्यादा अब जबकि नवाज शरीफ 21 अक्टूबर को वापस आ रहे हैं तो यकीनन यहाँ पर भी उनका फॉलोअप होएगा। और इसके साथ साथ इस रिपोर्ट के हवाले से ये लाहौर हाई कोर्ट के 2 रुकनी बेंच के हुक्म पर जमा करवाई जाती रही है। तो जब नवाज शरीफ वापस आएंगे तो फिर 2 रुकनी बेंच के रूबरू जो शहबाज शरीफ ने बतौर गारंटी कहा था कि वो 400 रुपए का जो स्टाम्प पेपर की बात होती थी, तो उस हवाले से दोबारा ये केस ओपन होगा और फिर वहीं से ही समाप्त शुरू होगी। ठीक है, दोबारा केस ओपन होगा। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अशफाक आपका। साहब आपकी जानिब आऊंगी, क्या देख रहे हैं आपके इस तरह से मेडिकल ग्राउंड पर उन्हें हिफाजती जमानत जो है वो मिल जाएगी? इंशाल्लाह क्यों नहीं। देखिए, कार खैर में सब लोगों को इंशाल्लाह कहनी चाहिए, वो दिलों के वज़ीर आज़म है, क्यों नहीं उनको मिलनी चाहिए। बल्कि वो ना भी बेल अप्लाई करें तो बेहतर हो कि हम बेल को एक अच्छे से लिफाफे में बंद करके ऊपर बोटाई लगा के उनको लंदन में भेज दें, ताकि अगर कोई तशवीश है इस बारे में तो वो दूर हो जाए। देखिए, हम पाकिस्तान के तमाम हुब्बुल वतन पाकिस्तानियों की तरह दीगर पाकिस्तान के 100 में से कम 90-95% लोग जो नवाज शरीफ, जिनके दिल नवाज शरीफ साहब के साथ धड़कते हैं, ये नाचीज़ भी उन्हीं में से एक है। इसलिए हम नवाज शरीफ साहब को वेलकम तो करना चाहते हैं, कानून के तमाम चीज़ें पीछे हटा के उनको। चलिए साहब, आप कह रहे हैं वेलकम करना चाहते हैं, चलिए ये बता दें आपकी तैयारी कहाँ तक पहुंची है? गुजारिश करूं, आप बताएं ना, आपने कितनी तैयारी की है अपने कायद के इस्तकबाल करने के लिए? आप तो काफी इंतजार कर रहे हैं काफी अरसे से। जी अस्तगफिरुल्लाह। जी मेरी बहुत ज्यादा तैयारी है। मैं इंशाल्लाह अदील और हसन के साथ इंशाल्लाह इसमें जरूर ज्वाइन करूंगा। हसन साहब से भी आज पूछेंगे उन्होंने कितनी तैयारी की है। अपने दिल में एक गुजारिश अगर मैं पूरी कर लूं, आप इजाजत दें तो। इसमें छोटी सी बात ये थी कि जहाँ पे मैं एक गुजारिश करना चाहता था कि जहाँ पे हम सब के दिल एक हुब्बुल वतन पाकिस्तानी की तरह नवाज शरीफ साहब के साथ धड़कते हैं, उनके लिए धड़कते हैं, और हम सब उनके मुंतज़िर हैं इस मुल्क की क़यादत के लिए। लेकिन साथ ही साथ मैं एक थोड़ी सीरियस गुजारिश करना चाहता हूँ, और वो ये है कि हमें कुछ मजाक अब नहीं करने चाहिए, निज़ाम के साथ नहीं करने चाहिए, लोगों के साथ नहीं करने चाहिए, हमारी यूथ के साथ, नौजवानों के साथ नहीं करने चाहिए। इस वजह से नहीं करने चाहिए कि इस तरह के मजाक की वजह से सिस्टम की क्रेडिबिलिटी ख़त्म होती है। नवाज शरीफ साहब तो आ जाएंगे, हमारे सरों पर बैठ जाएंगे, वज़ीर आज़म भी बनेंगे, हम सब उनको झुक के मिलेंगे, लेकिन नवाज शरीफ साहब के बाद, इमरान खान साहब के बाद, इस हमारी जनरेशन के बाद एक निज़ाम चलता रहेगा इस मुल्क में जिसकी कोई क्रेडिबिलिटी होनी चाहिए, जिसकी साख पे लोगों को एतबार होना चाहिए। मजाक ये है कि अच्छा, लाहौर हाई कोर्ट में जी हर महीने रिपोर्ट जमा होगी। क्यों जमा होगी? ताकि इस बात पे नजर रखी जाए कि अगर वो ठीक हो गए हैं तो उनको वापस बुला लिया जाएगा। तो ये हुआ, ये जो रिपोर्टें जमा होती रही, इसके ऊपर लाहौर हाई कोर्ट ये ऑब्जर्वेशन देखती रही हर महीने कि अब लगता है उनकी तबीयत ठीक हो गई है, वापस आ जाना चाहिए। भाई नहीं करना था तो ऑर्डर में ये कहते ही नहीं कि रिपोर्टें जमा हो। मजाक क्या है कि एक शख्स जिसने कहा कि मैं जामिन हूं इस शख्स का जो बाहर चला गया है, मैं जमानत देता हूं वो वापस आ जाएगा, वो जमानत डूब गई, वो शख्स इश्तिहारी बन गया, हमने इस जामिन को वजीर आजम बना दिया। ये मजाक है इस कानून के साथ, जमहूरियत के साथ, एक सिस्टम के साथ जिसके अंदर लोगों का थोड़ा सा एतबार होना चाहिए। हमारे जमहूरी पार्टीज को, पॉलिटिकल पार्टीज को इसका स्टेक लेना चाहिए। मैं एक गुजारिश आखिरी करूं, एक आखिरी गुजारिश कर दूं, लोग जेन्युइनली बीमार हैं हमारी जेलों में। उन बीमार लोगों को जो ऑनेस्टली गरीब आदमी है, टीबी है, बीमार है, कुछ और है, उन लोगों को हस्पतालों तक रसाई होनी चाहिए। जिनका इलाज बाहर से करवा सकते हैं वहाँ पे रियासत को बाहर से इलाज करवाना चाहिए, इजाज़त देनी चाहिए बाहर तक जाने की। लेकिन इस तरह की बातों पे कि अब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दे दिया है कि नैब के केसेस खुल गए हैं तो प्लेटलेट्स और सेहत वापस ड्रॉप हो गई है, जब तक वो केसेस बंद हो गए थे तो प्लेटलेट्स और सेहत ठीक थी। इस तरह की बातों की वजह से सिस्टम की क्रेडिबिलिटी खराब ना करें। नवाज शरीफ साहब के बाद भी ये सिस्टम चलना है, हम सब के बाद भी ये सिस्टम चलना है। अदालतों पे, गारंटीज पे, प्राइम मिनिस्टर्स पे कोई एतमाद होना चाहिए लोगों का, जो मेरा ख्याल है इस सब चीज़ों में, हेल्थ रिपोर्ट्स के ऊपर,
जो मेरा ख्याल है इन यानी तमाम चीज़ों सिस्टम में को quad review बेहतर करने की ज़रूरत है, आप ये कहना चाह रहे हैं। साहब बिल्कुल, अब मुझे हसन साहब की जाने पड़ना, उससे पहले आज शहबाज शरीफ साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। उन्होंने कहा है कि नवाज शरीफ साहब 21 अक्टूबर को वतन वापस आकर मीनार पाकिस्तान पर आवाम को मुल्क की मुआशी बहाली का मंसूबा खुद बताएंगे। ये सुन लेते हैं उन्होंने क्या गुफ्तगू की है। बार बार नहीं पूछना चाहिए कि वो आ रहे हैं या नहीं आ रहे, ये बात ख़त्म हो जानी चाहिए। इंशाअल्लाह वो 21 अक्टूबर को मीनार पाकिस्तान तशरीफ़ लाएंगे। 16 माह की हुकूमत, उसमें हमें हमालिया नुमा चैलेंजेस भी मिले, मुश्किलात भी मिली। महंगाई पिछली हुकूमत से ट्रांसफ़र हुई, उसमें बतदरीज इजाफा हो रहा था। मैंने आपको गुजारिश की कि वो ख़ुद अपना जो सारा जो मंसूबा है, प्रोग्राम, वो आपको खुद आके वो आप उनकी ज़ुबानी सुनेंगे। हसन साहब, आपने गुफ्तगू मुलाहिजा की जिस तरह से शहबाज शरीफ साहब कह रहे हैं कि ख़ुद वो मुआशी विज़न बताएंगे। ऐसा कौन सा मुआशी विज़न है उनके पास, ऐसी कौन सी गिदर सिंगी है जो उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को नहीं दी थी 16 माह में, वो अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए हैं? देखिए, मैं ये समझता हूँ कि साबिक प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब जो पाकिस्तान आ रहे हैं, ये एक सियासी पोजीशनिंग के लिए आ रहे हैं। बुनियादी तौर पे ये कोई बहुत बड़ा कुछ सियासी लीडर नहीं आ रहा। इस जो मौजूदा सिचुएशन का अगर आप जो है तमाम पहलुओं को सामने रखते हुए, नून लीग के जो चैलेंजेस हैं जो मैं अक्सर गिनाता रहता हूँ, वो 47 के करीब जो इन्हीं के चैलेंजेस हैं, इन्हीं के पार्टी के अंदर, उन तमाम को अगर मद्देनज़र रखा जाए तो मैं ये समझता हूँ कि ये चेयरमैन पीटीआई के का मुकाबला करने के लिए, उनको जो है वो एक किस्म का काउंटर करने के लिए, काउंटर वेट के तौर पर पाकिस्तान आ रहे हैं जी। कि किसी तरीके से पाकिस्तान आके उनका काउंटर कर सके, आवाम के सामने को उनके मुतबादिल कोई प्लान रखा जा सके कि वो ये प्लान लेकर आए थे, लेकिन हम जो है ऐसा मुआशी प्लान लेकर आएंगे जिससे पाकिस्तान जो है वो एक भरपूर तरीके से तरक्की कर जाएगा। और आज जो भी आपने साबिक प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब का शॉट भी सुनवाया, मैं उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद था। उन्होंने पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस जो मैंने उसका निचोड़ निकाला है वो यही था कि आपने 16 माह की परफॉर्मेंस पर बात नहीं करनी। ये भी पीटीआई के दिए हुए कारनामे थे जो हमारे गले पड़ गए, और हमने क्या किया, 16 माह इसका नहीं पूछना। आपने ना चोर डाकुओं से मुतल्लिक सवाल करने हैं, ना करप्शन मनी लॉन्ड्रिंग से मुतल्लिक सवाल करने हैं, ना पैसा बाहर गया उससे मुतल्लिक सवाल करने हैं। सिर्फ सवाल होगा तो ये होगा कि क्या नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आएंगे तो उनका भरपूर तरीके से इस्तकबाल होगा, तैयारियां क्या हैं, और ये सवालात जो है वो पूछे जाएंगे। मैं मुझ समेत आवाम कोई सवाल पूछ सकती है कि नवाज शरीफ साहब जब पाकिस्तान आएंगे तो मुल्क की तकदीर कैसे बदलेगी। उनके पास सिर्फ यही आज का जब पूरा जो है प्रेस कॉन्फ्रेंस का निचोड़ था। उन्होंने तो सारा मलबा पीटीआई पर फेंक दिया कि 16 महीने हमने कुछ किया ही नहीं। तो जो इनके दौर में जो अदालती बहरान लगा, बहरानों की जो मंडी इन्हीं के दौर में लगी, तारीखी महंगाई जो है वो रिकॉर्ड पर पहुंची, अदालती बहरान, मुआशी बहरान, समाजी बहरान, इल्मी बहरान, बेरोजगारी बहरान, रोजगार का बहरान, और मैं क्या क्या आपको गिनवाऊं, फिर उसमें इंटरनली एक्सटर्नली बहरान, फिर जो है वो आपका मुकाबला ही कोई नहीं था, फिर भी इतने बहरान थे। लेकिन उसके मद्देमुकाबिल आपके आज तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी मौका मिला ना। 3.5 साल में क्या देखा है हमने, कौन सी इतनी तरक्की हमने देख ली है? देखें, वो तो मान लिया, तस्लीम कर लिया, वो तो मुझ समेत मेरे ख्याल में हम पूरा पैनल इस चीज़ पे जो है वो इत्तफाक करते हैं कि वो 3-3.5 माह में कुछ नहीं दे सके। मैं तो उस वक्त भी ये कहता था कि यहाँ पर जो है वो जिस तरीके से करप्शन पीटीआई के दौर में की जाती है, जिस तरीके से कानून को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जिस तरीके से एहतसाब की लाठी वो चेयरमैन पीटीआई और उस टाइम के प्राइम मिनिस्टर ने उठाई थी और उनकी पूरी टीम ने कि हम एहतसाब करेंगे, और जिस तरीके से उन्होंने इसका आगाज किया था उसका अंजाम आज हम देख रहे हैं, वो हमें अंदाजा हो गया। तो इन्होंने आके क्या किया, लेकिन बात हो रही है नवाज शरीफ साहब की कि नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आ रहे हैं तो मुस्लिम लीग नून भरपूर तरीके से जो है वो उभर कर सामने आएगी। तो मैं वो बता रहा हूं कि वो सियासी लीडर के तौर पे नहीं आ रहे, वो तो उन चीजों को डिफेंड करने के तौर पे मूड में आ रहे हैं। वो भी उस वक्त अगर पाकिस्तान आ जाए, अभी तो वो बात कर रहे हैं जिसमें आप चेयरमैन पीटीआई की बात करती तहरीक इंसाफ के दौर में, उसमें तो करप्शन के जो है अरबों रुपए के केसेस तो अभी तो निकले ही नहीं। अभी तो बकायदा मैं जो समझता हूं कि एहतसाब का अमल आज तक शफाफ हुआ ही नहीं है, सिर्फ किसी सियासी मकासद के लिए एहतसाब के अमल को जो है उसका आगाज किया गया। उस वक्त भी किया गया, उससे पहले भी किया गया, और मैं ये समझता हूं आज भी कहीं ना कहीं जो है वो सियासी मकासद को देखते हुए इस्तेमाल किया जा रहा है।
اس طریقے سے نہیں ہو رہا. آپ تمام کیسز کھولیں, کرپشن کے ہم باہر نکلیں گے. آپ اندازہ کریں, جو میں ڈاکومنٹس کچھ میرے پاس بھی موجود ہیں, ہم نے بھی اس کی تحقیقات کی ہیں, ہر آپ کو سکینڈل کے سکینڈل, اربوں روپے کیسے لوٹ مار کر کے چلے گئے, شرافیہ کو نواز دیا, سیاستدانوں کو نے اپنے آپ کو نوازا. یہ جو آج جلسے کی جو آپ بات کر رہی تھی کہ یہ جو ایک جلسہ کیا انہوں نے شادرہ میں, وہ ایک گلی میں, اور تمام ان کو نظر انداز کر دیا, اپنے ہی ایم پی ایس کو سٹیج پر نہیں چڑھنے دیا, ایک عجیب سا تماشا تھا. یہ تو آغاز ہے. جب میں شہباز شریف صاحب بھی یہاں پہ انہوں نے ایک رونق لگائی, اچھی رونق لگائی, لیکن کئی جگہوں پر ان کو بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. جب مہنگائی اور بے روزگاری اور اس قسم کے سوالات لوگ لے کر کھڑے ہوئے تو شہباز شریف صاحب وہاں پر نہیں رکے, وہ آگے چلنے پر جو ہے انہوں نے جو ہے وہ کوشش کی. بات یہ ہے کہ یہ جو مسائل ہیں اس کے سوالات پوچھے جائیں گے. یا تو آپ آتے اپریل 2022 میں آنے کے بعد آپ کہتے ہیں ہم انتخابات کی طرف جا رہے ہیں, پھر تو آپ تسلیم کیا جا سکتا تھا. آپ ہی کے کچھ معاملات نے, بحرانوں نے اس پوزیشن پر لا کے کھڑا کر دیا کہ حالات اس نہج پر پہنچ جائے کہ جو ہے وہ کوئی نہ کوئی خدا نہ خاصہ نیا پنڈورا باکس کھلے. اور رہتی کہتی کسر دوسری سیاسی جماعت نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی. انہوں نے بھی ملک اور ریاست کو جتنا ہو سکتا تھا نقصان پہنچایا, اداروں کو نقصان پہنچایا, تمام اجلاس اور تمام میٹنگز میں ہر کوئی نہ کوئی ٹاسک رکھا. اور یہ بھی سیاسی جماعتیں ماضی میں یہ کرتی نہیں. آج جب ان سے سوال کیا گیا کہ جو چور ڈاکو اور یہ جب اس طرح کے سوالات پوچھتے ہیں تو عوام میں کس طریقے سے آپ بیانیے میں ایڈجسٹ کر کے لے کے جائیں گے, تو انہوں نے آپ کو پتا ہے اس چیز کا جواب مسلم لیگ نون پوری نہیں دے سکتی. وہ کیا کہے گی, ہم نوجوانوں کو اقتدار میں لانا چاہتے ہیں, ہم نوجوانوں کو بہتر بنانا چاہتے ہیں. بھئی نوجوانوں کے لیے آپ نے کیا 16 ماہ میں؟ الٹیمیٹلی وہی بات آ جاتی ہے, کارکردگی تو وہ سب کے سامنے ہی ہے, لیکن بیانیہ بھی کوئی نہیں ہے کسی بھی سیاسی جماعت کے پاس. اور ناظرین مجھے بریک کی جانب بڑھنا, بریک کے بعد ہم بات کریں گے جس طرح سے سخت حکومتی اقدامات کے نتیجے میں ڈالر کی پرائسز کم تو ہو رہی ہیں, لیکن اس کے ثمرات عوام تک کیوں نہیں پہنچ رہے ہیں, اس کی کیا وجوہات ہیں, اسی پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, اور بات کریں گے جس طرح سے سخت حکومتی اقدامات کے نتیجے میں ڈالر کی پرائس جو ہے 50 روپے تک گر چکی ہے, تو وہیں ڈیلی بیسس پر روپے کی قدر میں بھی اضافہ ہو رہا ہے, لیکن اس کے ثمرات جو ہے مہنگائی کی صورت میں جو ہے وہ دکھائی نہیں دے رہے ہیں. ادارہ شماریات کے مطابق سپتمبر میں اشیاء خوردنوش کی مہنگائی کی شرح میں بدستور اضافہ ہوا اور 33.1% پر پہنچ گئی ہے. مہنگائی کی سالانہ شرح کی اگر بات کی جائے تو سپتمبر میں 31.4% ہو گئی, جو کہ اگست میں 27.4% تھی. دوسری جانب انڈائریکٹ ٹیکسز کی بھرمار ہے, جس کی وجہ سے شہری پریشان بھی ہے. ہر شہری ٹیکس ادا کر رہا ہے, اس کے باوجود ہم دیکھ رہے ہیں خزانہ خالی ہے. زراعت, ہول سیل اور ریٹیل کا شعبہ ملکی جی ڈی پی کا 47% ہے, مگر ٹیکس کی شرح 2% سے بھی کم ہے. ساتھ صاحب آپ کی جانب آؤں گی, کیا دیکھتے ہیں آپ جس طرح سے ڈالر کی پرائس تو کم ہو رہی ہے, لیکن جو مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے جو ریاستی ریٹ ہے وہ دکھائی نہیں دے رہی ہے. اب تک اگست سے تقریباً جو ہے 4% مہنگائی میں اضافہ ہو چکا ہے. نہیں دیکھیے, ریاستی ریٹ تو دکھائی دے رہی ہے, اس کے اندر کیا شک ہے. یہ بلکہ ڈالر کی پرائس کسی سٹرکچرل امپروومنٹ کی وجہ سے نہیں آئی. ابھی تک ایسے نہیں ہوا کہ ان میں کمی دکھائی نہیں دے رہی ہے. میں آپ کا سوال سمجھ گیا ہوں جی. میری گزارش اگر سن لیجیے کہ ریاست کی ریٹ کی وجہ سے کوئی ابھی کوئی سٹرکچرل چینج نہیں ہوا. ایسے نہیں ہوا کہ انٹرم گورنمنٹ نے آ کے کچھ ایسے اقدامات کر دیے ہیں جو کہ اسٹریٹجک لیول کے اوپر ڈالر کو 30, 40, 50 روپے کم کرتے. ایسا کوئی ہمارے کو ٹیکس نیٹ میں 15-20% اضافہ نہیں ہو گیا, ہماری مانیٹری پالیسی کے انٹرسٹ ریٹس ڈراپ نہیں ہو گئے, ہماری ابھی اسٹرکچرل ایشوز کے اندر ہماری کلیکشن ریٹس بہتر نہیں ہو گئے, کوئی پرائیویٹائزیشن ابھی کامیاب نہیں ہوئی. ابھی اسٹرکچرل ایشوز جو وفاقی حکومت کو کرنے ہیں, جو منسٹری آف فائنانس نے, پرائیویٹائزیشن نے, پلاننگ اینڈ ڈیولپمنٹ نے کرنے ہیں, ابھی وہ کام نہیں ہوئے. ابھی صرف ریاست نے جو اپنے کام کرنے تھے کہ ڈالر کی سمگلنگ روکی جائے, کہ جو ذخیرہ اندوزی ہو رہی تھی فارن ایکسچینج کی اس کو کرٹیل کیا جائے, اس طرح کی چیزوں کی وجہ سے ابھی صرف اسٹیٹ کی ریٹ انفورس ہونے کی وجہ سے ان ایشوز کے اوپر جو سمگلنگ اور دیگر چیزوں سے ریلیٹ کرتے ہیں ڈالر میں اتنی کمی آ گئی ہے. تو آپ دیکھیے کہ اگر اسی کے ساتھ کسی طریقے ہمیں ایک ایسی پولیٹیکل لیڈرشپ مل جائے جو لانگ ٹرم اسٹرکچرل ایڈمنسٹریٹو ایگزیکٹو
चेंजेस कर सके, यानी कि FBR के अंदर के चेंजेस कर सके, टैक्स नेट को इम्प्रूव कर सके, जो हमारी डार्क इकॉनमी है, अनडॉक्यूमेंटेड इकॉनमी है, उसके अंदर कोई इंक्रोच कर सके, हमारी बिजली चोरी को ख़त्म कर सके, अगर कोई स्ट्रक्चरल चेंजेस बेहतर हो जाएं तो मुझे इस 30-40-50 रुपए की कमी की वजह से जो सिर्फ रियासत ने अपने चंद एडमिनिस्ट्रेटिव चीज़ें ठीक करके कर ली, इससे मुझे उम्मीद पैदा हुई कि वाकई अगर स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स ठीक हो जाएं तो ये डॉलर काफ़ी नीचे आ सकता है। हमारा मसला ये रहा है अनफॉर्चुनेटली कि जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स आई हैं, और इसके ऊपर हमें बड़ी सीरियस डिबेट होनी चाहिए इस मुल्क के अंदर, कि जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स आती हैं, अगर उनके पॉलिटिकल लीडर्स की अगर ज़्यादातर जायदाद किसी फॉरेन करेंसी में पड़ी हो तो वो किस तरह के इक़दामात उठाएगा उस फॉरेन करेंसी को कम करने के लिए या उसको डीवैल्यू करने के लिए और रुपए को मज़ीद बढ़ाने के लिए। वो क्यों करेगा? अगर मेरे पास 10 रुपए पाकिस्तानी रुपए हों और $10 हों तो मैं चाहूँगा कि डॉलर महंगा हो जाए ताकि मेरी कोई नेटवर्थ बढ़ जाए। तो जब तक हमारी पॉलिसी मेकिंग ऐसे लोगों के हाथ में रहेगी जिनकी अपनी नेटवर्थ या अपनी फैमिली के साथ डॉलर्स के अंदर हैं या फॉरेन करेंसी के अंदर हैं, मेरा ख्याल है तब तक वो पॉलिटिकल विल शायद ना मिले। स्टेट की विल और स्टेट का जो रेट है वो तो हमें नज़र आ रही है। ठीक है, मतलब इस्लाहात होनी चाहिए। हसन साहब, आपकी जानिब आऊँगी, जिस तरह से ज़राअत, होलसेल और रिटेल का शोबा मुल्की GDP का 47% है, मगर जो टैक्स की शरह है वो 2% से भी कम है, तो वहीं आलमी बैंक की जानिब से भी मशवरा दिया गया है जिन अफराद की 50,000 से कम आमदन है उस पर भी टैक्स लगाया जाए, और अगर निगरान हुकूमत इस पर नज़रसानी करती है तो क्या लगता है आपको ये दुरुस्त इक़दाम है? आवाम तो पहले ही टैक्स से परेशान है, टैक्स पे कर रही है। देखिए, इनका बस चलेगा तो सिर्फ सैलरी % पर चलेगा और जितना टैक्स बढ़ा सकते हैं इन्होंने सैलरी % पर जो है वो टैक्स बढ़ा के उन्हीं का खून निचोड़ी जा रहे हैं। और इनको कोई शराफिया कभी इनको हुक्मरानों को नज़र तो नहीं आता इनको, बल्कि वो कर्ज माफ स्कीम में भी इनको शामिल कर लेते हैं, इनको पीली टैक्सी शुरू करेंगे उसमें भी शामिल कर लेंगे, इसमें कोई आटा प्रोजेक्ट लेकर आएंगे 70 अरब रुपए का उसमें भी शामिल कर लेंगे, और 20 अरब रुपए के करप्शन का इल्ज़ाम लगेगा तो उसकी कोई बात नहीं की जाएगी। इसमें कोई भी प्रोजेक्ट शुरू करेंगे, गरीबों को आवाम सड़कों पर ला के खड़ा करने वाला तो उसमें शराफिया को लेकर आएंगे, उस प्रोजेक्ट में उनको नवाज देंगे, और पैसा पूरा करने के लिए इनको सैलरी तबका याद आ जाता है, इनको गरीब तबका याद आ जाता है कि बिजली के रेट बढ़ा दिए जाएं, पेट्रोल बढ़ा दिया जाए, वहाँ पर कोई ना कोई टैक्स लगा के उसमें एडिशनल चार्जेस लगा के पैसे ले लिए जाएं। बस इसी तरह सरकार जो है चलती रही है। जो आप बात कर रही हैं इसमें 2 नुक्ते हैं, अगर मैं सिर्फ ये आपको सामने रख सकूं। एक तो ये है कि जब कीमतें बढ़ती हैं तो वो एक चीज से नहीं बढ़ती, उसमें अगर आप देखें जब पेट्रोल बढ़ते हैं तो ऑटोमेटिकली कुछ ना कुछ, जब प्रोडक्शन सिस्टम होता है तो उस पर भी उससे असरात आते हैं, फिर बिजली की कीमतें बढ़ती हैं तो फिर कुछ ना कुछ जो है वो उसके असरात नीचे तक आते हैं। वो डॉलर को भी जरूर मलहूज़े खातर रखा जाता है। तो डॉलर का अगर सिस्टम में देखें तो जो मैंने अभी तक देखा कि अगर 5 सितंबर को 323 रुपए का डॉलर ओपन मार्केट में था, आज 282 रुपए का है, यानी लगभग 41% जो है वो कम हो गया। और सिर्फ स्मगलिंग के खिलाफ ऑपरेशन करने से ये काम सियासतदान नहीं कर सके, ये तो उनको भी अंदाजा हो गया, आवाम को भी पता लग गया। हाँ, 41 रुपए, तो ये काम सियासतदान नहीं कर सके। और आज जब वो रियासत करना चाह रही है और कर रही है तो आज इनको ये याद आ रहा है कि जनाब फौरी इलेक्शन करवा लें ताकि ये सिस्टम अभी रुके, और जो हमारे जो सपोर्टर और जो आगे पीछे लोग हैं उनके वो ना कहीं गिरफ्तार हो जाए कि पता लगे इन तक ये अशराफिया और हुक्मरानों तक ना जो है शिकंजा सख्त हो जाए। तो इसमें आप देखें तो फिर आटा निकाले गए हैं डॉलर्स, आटा अगर देखें तो 2% मजीद इजाफा हुआ है। महंगाई कम होनी चाहिए थी, अगर ये डॉलर की तनासब से देखते हैं तो महंगाई तो 2% और बढ़ गई है अगस्त और सितंबर का अगर मुवाजना किया जाए, और मजीद जो है 1% बढ़ेगी अगले महीने तक। तो उसमें तो आप देखेंगे कि चीज़ें बढ़ेंगी। इसमें मुझे कोई चीज़ जो मैं पूरा चार्ट देख रहा हूँ इसमें अगर मैं आपको बताऊं कि फ्रूट हैं तो वो महंगे हो गए हैं, अगर सब्जियां हैं तो वो महंगी हो गई हैं, दालें हैं तो वो महंगी हो गई हैं, और जो रिटेलर और इसके साथ जो है होलसेलर, इनके खिलाफ तो फौरी जो है वो एक्शन लेने की जरूरत है। ये मैं हमेशा से ये बात कर रहा हूं 2 साल से कि ये इनके खिलाफ जो है हुकूमत को फौरी तौर पर एक्शन लेना चाहिए। वो ये एक्शन है कि ये इनको टैक्स सर्कल में लेकर आए।
جب تک آپ ان کو ٹیکس سرکل میں نہیں لے کر آئیں گے تو کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ دیکھیں لاہور کے ہی آپ بڑی بڑی مارکیٹیں اٹھا کے دیکھ لیں, شالم مارکیٹ ہو اور دیگر بڑی مارکیٹیں ہو, کراچی ہو, بڑی مارکیٹیں آپ کہیں سے پشاور میں چلی جائیں, یہ جو ہول سیلر ریٹیلر ہیں اب کتنے 30 لاکھ کے قریب ہیں, باقی پتہ ہی نہیں ہے کون ہے. یہ دکاندار سے کبھی ٹیکس ہی نہیں کسی نے پوچھا کہ آپ ٹیکس جمع کرواتے ہیں کہ نہیں کرواتے. اصل میں ٹیکس کا ایک میکانزم بنا کے اس کو امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے. اور پھر دوسرا جو مجسٹریٹسی جو کا سسٹم جو ہے, یعنی جو مجسٹریٹ ہیں جو جنہوں نے مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے لیے فیلڈ میں دکھائی دینا ہے, وہ بڑے بڑے دفتروں میں بیٹھے ہیں. ان کا یہ کام ہے ڈپٹی کمشنر, چیف سیکرٹری صاحبان کا یہ جو دورے جاری کر کے ایک میٹنگ بند کمرے میں کر کے تصویر ریلیز کر دینا, اس سے امپیکٹ نہیں کریٹ ہوتا ہے کہ آپ فیلڈ میں نکلے اور جن کا کام ہے اسسٹنٹ کمشنرز کا, باقی لوگوں کا, وہ جا کے حقیقی معنوں میں اس پر امپلیمنٹ کرائیں. چیک کریں کہ جو ریٹس نکالے جا رہے ہیں کیا یہ جو ایسوسیشنز بنائی گئی ہیں ان کی مشاورت سے نکالے جا رہے ہیں, تو پھر ان کو کیا فائدہ آپ دے رہے ہیں. تو آپ کو غیر جانبدار ہو کے ریٹس کو جاری کر کے اس کی امپلیمنٹیشن ضروری ہے. ایک جگہ پہ لاہور میں آپ کو بتا سکتا ہوں, اگر ایک جگہ پہ دال جو ہے وہ فار ایگزامپل کوئی 100 روپے کلو ہے تو وہاں ایک دوسری جگہ پہ 110 روپے کلو ہوگی. اس طرح کی دکانیں بھی, اس طرح کی مارکیٹیں بھی ہے, کوئی امپلیمنٹ کرانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ پرائس کنٹرول جو کمیٹیاں بنائی گئی ہیں سندھ میں بہت برے حالات ہیں. حسن صاحب, یہ جو پرائس کنٹرول کمیٹیاں بنائی گئی ہیں یہ کیا کردار ادا کر رہی ہیں؟ یہ کہ میں اسی کی تو بات کر رہا ہوں کہ پرائس کنٹرول کمیٹیاں برائے نام اور نام کی حد تک رہ گئی ہیں. کمیٹیاں بنائی گئی تھی, جب سیاستدان آتے ہیں تو سیاستدان ان کے چیئرمین بنا دیتے ہیں, اور پھر جب یہ دوسرے ہیں تو ابھی تک وہی امپلیمنٹیشن نظر نہیں آ رہی. دیکھیں اس ٹائم نا سب اپنے اپنے پروٹوکول کے چکروں میں بیٹھے ہیں کہ ہم نے کتنا عرصہ کس پوزیشن پہ کہاں اور کیسے کیسے چلنا ہے. سب اچھا رپورٹ بتاتے ہیں. میں آپ کو ایک مثال دوں, وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی صاحب نے ایک میٹنگ میں ان کا کی رپورٹنگ کے لیے گیا تو انہوں نے ہمیں بھی بلا لیا. ہم نے دیکھا جو چیف سیکرٹری اور آئی جی صاحبان جو بریفنگ دے رہے تھے وہ ایسا لگ رہا تھا کہ میں کو پتہ نہیں کون سے بادشاہ سلامت کے پاس بیٹھا ہوں کہ جہاں پر دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی ہیں. جب وہ فیلڈ میں نکلے تو میں بھی تھا ایز اے رپورٹر, میں نے بھی جا کے دیکھا جو بتا رہے تھے فیلڈ میں ٹوٹل اس کے الٹ تھا. تو وہاں پہ محسن نقوی صاحب جو ہیں وہ پھر ان کا غصہ باہر آیا کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں آئی جی صاحب, چیف سیکرٹری خاموش, آئی جی صاحب خاموش. مطلب کہ آپ عوام کو بتاتے کچھ ہیں, وہی چیز جو حقائق جو رپورٹ تھی وہ عوام کے سامنے جاری کر دیں گے, اشتہار جاری کر دیں گے, بتائیں گے, اور بڑے بڑے پمفلٹ اور بڑی بڑی پریس کانفرنس میں بتائیں گے. بھئی اس کو ریالٹی پر لے کر آنا ہے بیوروکریسی نے, اور بیوروکریسی کا کام ہے کہ وہ کہ جو آپ دیتے ہیں نا, جب ان کے سی ایس ایس کے ایگزام ہوتے ہیں تو ان کو بھی ایک باقاعدہ دیا جاتا ہے, اس پر سائن ہوتے ہیں کہ وہ ایمانداری سے کام کریں گے, فلاں کریں گے, یہ کریں گے. وہ بھی کوئی کام نہیں کر رہے. اصل میں یہ ہے کہ یہ سچ بولے اور حقائق بتائیں. حقائق سے عوام کو دور جتنا کرتے چلے جائیں گے اتنے ہر بندے کے لیے مشکلات بڑھتی چلی جائیں گی. اور بیوروکریسی کا کام ہے, ذمہ داری ہے, اور حکمرانوں کی بھی ذمہ داری ہے جو اس وقت ہیں یا جو ماضی میں ہے, جو آنے والے ہیں, کہ جو میکانزم بناتے ہیں اس پر امپلیمنٹ کرائیں, پالیسیز ہوں اس کو امپلیمنٹ کرائیں. امپلیمنٹ کرائیں گے تو آپ کو رزلٹ بھی سامنے آئیں گے. ٹھیک ہے, رزلٹ بھی سامنے آئیں گے. صاحب آپ کی جانب آؤں گی, جس طرح سے اسحاق ڈار صاحب کہہ رہے ہیں کہ نگران حکومت جو بھی فیصلے کرے گی, آنے والی جو حکومت ہے اسے تسلیم کرے گی ان فیصلے کو, تو کیا واقعی نگران حکومت جو ہے وہ فیصلے درست کر رہی ہے؟ دیکھیے سب سے پہلی بات یہ ہے کہ مجھے باقیوں کا نہیں پتا, میں باقیوں کے بارے میں نہیں کہہ سکتا, لیکن اسحاق ڈار صاحب کی کسی بھی بیان کے اوپر میں نہیں کامنٹ کروں گا. آئی فائنڈ اٹ بلو مائی ڈگنیٹی ٹو کامنٹ آن سچ اس ایک ایسی سچویشن کے اوپر جہاں پہ آپ نے دیکھا ہو کہ انہوں نے بار بار اکنامک پالیسیز لے ڈاؤن کی ہوں جس کا کہ ملک کو فائدہ کم اور نقصان زیادہ ہوا ہو. ہم نے دیکھا کہ جہاں پہ جس طرف ناک مروڑنے کی بات انٹرنیشنل ایجنسیز نے کی, اسحاق ڈار صاحب کی ناک اسی طرف مڑتی چلی گئی. پاکستانیوں کے اوپر کس طرح کا بوجھ پڑا. میں آپ سے اکنامک پلان کے اوپر ڈسکس کرنے کو ہمیں بات کرنی چاہیے, ہمیں شمشاد اختر صاحبہ کی پالیسیز کے اوپر بات کرنی چاہیے. اسحاق ڈار صاحب کا کیا خیال ہے پاکستان کے بارے میں؟ میرا خیال ہے یہ ملک اس جگہ سے بہت آگے گزر چکا ہے جہاں پہ اس ملک میں کسی کو بھی اس بات کی فکر ہو کہ اسحاق ڈار صاحب کیا سمجھتے ہیں, کیا سوچ رہے ہیں اس ملک کے بارے میں. ہاں بہتر ہو کہ وہ اپنے اثاثہ جات کا اثاثہ جات کا جواب دینے کے لیے ہمارے پاس آئیں, بتائیں وہ دبئی کے پلازے کدھر سے آئے, یہ لاہور کی پراپرٹیز کیسے بنی, یہ پاکستان کے باقی آپ کے یہ چیزیں بتائیں, اس سے آگے کی کوئی بات نہ کریں. میں ایک واقعہ آپ کو سناتا جاؤں, اور ایک جملہ اگر میں آپ کو بتاؤں پھر شاید وہ بریک کی طرف جا رہی ہے. صرف ایک مختصر سا واقعہ ہے کہ نواز شریف صاحب 2013 میں جب پرائم منسٹر بنے
تو اس کے بعد وہ اسحاق ڈار صاحب کو لے کے ترکی سے جو ہے وہ ان کے بادشاہ سلامت سے ملنے گئے. تو وہاں پر جب پرائم منسٹر صاحب سے ملاقات ہوئی تو وہ کھانے کے ٹیبل پر بیٹھے تو اسحاق ڈار صاحب سے پوچھا کہ کیا یہ بات درست ہے کہ آپ کے بیٹے پاکستان میں کاروبار نہیں کرتے؟ تو اس پر انہوں نے کہا ہاں یہ بات درست ہے، رائٹ. انہوں نے پوچھا کہ وائی، کیوں ایسا کیوں ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ کیونکہ جہاں پر میں نے ایک تو انہوں نے کہا کہ میں نے ان کو آزادی دی ہے جہاں وہ مرضی بزنس کر لیں، اور پھر دوسرا انہوں نے یہ بات کہی کہ اور یہ خود جو ہے ڈار صاحب نے کہیں پہ سنائی ہے اور پھر انہوں نے اس کی تصدیق بھی کی. انہوں نے کہا یہ بات ایسے ہی. انہوں نے کہا دوسرا کیونکہ جہاں پر میں خود ہمارے جو ہے وہ رشتہ دار وہاں پر حکمران ہو تو وہ پھر لوگ کہیں گے شاید ان کو oblige کرتے ہیں. یعنی ان کی یہ لاجک تھی. آپ اس کے سمجھ ہے اس کے پیچھے پس پردہ کیا کہانی تھی. اور دوسرا میں یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اگر پرائم منسٹر جو کہ سابق پرائم منسٹر نواز شریف صاحب پاکستان آ رہے ہیں، اگر اسحاق ڈار صاحب نے ہی معاشی پلان مرتب کر کے دینا ہے تو برائے مہربانی نواز شریف صاحب اپنی پالیسی پر جو ہے وہ دوبارہ غور کریں اور اپنے معاشی ایکسپرٹس پر دوبارہ غور کریں اور بہترین معاشی ایکسپرٹس کو ان سے جو ہے وہ معاشی پلان مرتب کر کے آئیں، ورنہ یہی ہوگا کہ جو پچھلے 16 مہینوں میں جو پرفارمنس. ٹھیک ہے سر صاحب، آپ بھی کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ جی میں یہ گزارش کر رہا تھا کہ بہت سی چیزوں کے اوپر اس ملک میں بڑی سیریس بحث ہونی چاہیے. ہمیں اس بات کے بارے میں فکر کرنی چاہیے کہ ہماری معیشت کیسے ٹھیک ہوگی. ہمیں اس بات پہ فکر کرنی چاہیے کہ ڈالر ریٹس کہاں گئے اور ہم اس کو کیسے ٹھیک کریں گے، اپنا ٹیکس نٹ کیسے ایکسپینڈ کریں گے، اپنے ایگریکلچر سیکٹر کو اس SIFC کے تھرو کیسے انویگریٹ کریں گے. ان تمام چیزوں پہ پاکستان کے بہترین جو دماغ ہیں ان کی ایک بحث ہونی چاہیے، ایک ڈیبیٹ ہونی چاہیے. جو ایک چیز اس ملک میں اب بالکل وقت نہیں رکھتی، جس کا اس ملک میں کسی شخص کو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ یہ بات ہے کہ اسحاق ڈار صاحب کیا سوچ رہے ہیں. بہتر ہو کہ وہ ہم سب کو تھوڑی سی معافی دیں، ہمارے بارے میں سوچنا بند کریں. ڈیبیٹ کے ساتھ ساتھ اب ہمیں نا عملی اقدامات کی بھی ضرورت ہے. یقیناً عملی اقدامات ہوں گے تو پھر ہی ملک میں کچھ ایسے اقدامات کوئی کرنے والا ہوگا. تو اس کے ساتھ ہی ناظرین مجھے بریک لینی ہے، تو بریک کے بعد واپس آئیں گے. آپ ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین، اور بات کریں گے بی جے پی کی انتہا پسند سوچ نے جہاں عالمی کپ کو نظر لگا دی ہے. تو اب صورتحال یہ ہے کہ ورلڈ کپ کا آغاز جو ہے وہ تقریب کے بغیر ہوا، اور جبکہ اگر مینجمنٹ کی بات کی جائے اتنی مس مینجمنٹ دیکھی جا رہی ہے. اسٹیڈیم جو ہے وہ خالی پڑے ہیں، تماشائی ہی موجود نہیں. یہاں تک کہ بھارتی حکومت کی جانب سے جو ہے فری کھانے پینے کی آفر بھی کی گئی، اس کے باوجود جو ہے وہ اسٹیڈیم خالی ہیں. اور آج پاکستان اور جبکہ نیدرلینڈ مد مقابل ہیں، اور سینکڑوں پاکستانی جو شائقین کرکٹ ہیں ان کو ویزے تک نہیں دیے گئے. عام آدمی تو دور کی بات ہے، جو کہ اسپورٹس جرنلسٹ ہیں ان کو بھی ویزے نہیں دیے گئے ہیں. رسا صاحب آپ کی جانب آؤں گی، کیا دیکھتے ہیں ورلڈ کپ کا آغاز اتنا پھیکا ہے تو اختتام یہ کیسا ہوگا؟ دیکھیں سب سے پہلے تو اختتام انشاءاللہ تعالی اچھا اس وجہ سے ہوگا کہ پاکستان یہ ورلڈ کپ جیت جائے گا انشاءاللہ. لیکن جو بات جس طرف آپ اشارہ کر رہی ہیں وہ بات بڑی ضروری ہے. ہم نے دیکھا کہ صرف ورلڈ کپ کے ارینجمنٹس میں نہیں بلکہ اس سے پہلے بھی خواہ ایشیا کپ ہو، خواہ بائی لیٹرل سیریز ہوں، خواہ دیگر ICC چیمپئن شپس ہوں، بھارت نے اور وہاں کی انتہا پسند ہندوتوا گورنمنٹ نے ایک بڑا عجیب سا ایٹیٹیوڈ رکھا، ایک بڑا ایروگنٹ سا ایٹیٹیوڈ رکھا اپنی BCCI کی فنڈنگز اور دیگر چیزوں کی وجہ سے، اور کوشش کی کہ پاکستان کو آئسولیٹ کیا جائے اور دیگر اس طرح کے ممالک کو بھی، بنگلہ دیش کو بھی آئسولیٹ کرنے کی کوشش کی، بٹ پرائمریلی پاکستان کو. ایسی سچویشن کے اندر تاریخ نے اور سپورٹس کی تاریخ نے بتایا ہے کہ جس ملک نے سیاست کو یا سیاسی اور تعصبی عناصر کو سپورٹس کے اندر، کھیلوں کے اندر ڈالا ہے، تو اس ملک کی کھیلیں بہت زیادہ دیر تک زیادہ اچھی نہیں چلیں. اس وقت بھارت کی سپورٹس کے اندر اچھی پرفارمنسز ضرور آ رہی ہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ جو BJP کے پچھلے کچھ سال تھے اور جو آنے والا ایٹیٹیوڈ بھی لگ رہا ہے، یہ ان کی سپورٹس انڈسٹری کو بہت زیادہ ڈیمیج کرے گا، جس کا یہ ورلڈ کپ جو ہے یہ پہلا قطرہ ہے اس بارش کا. ٹھیک ہے حسن صاحب، آپ کی جانب آؤں گی، کیا وجہ بتائی جا رہی ہے، کیوں ویزے کیوں نہیں جاری کیے جا رہے؟ دیکھیں پاکستان کے ساتھ جو نفرت جو ہے وہ اب کھیلوں میں دکھائی دے رہی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ برے صغیر کا ایک مقبول ترین کھیل ہے، اور اس کے لیے تو ایک کمال کی پلاننگ ہونی چاہیے تھی. بلکہ میں تو اس پر ICC کا کردار پر بھی جو ہے وہ سوال اس لیے اٹھا رہا ہوں کہ ان کی پرفارمنس پر سوالات اٹھ رہے ہیں
کہ ایک جو ہے ورلڈ کپ ہونے جا رہا تھا اور جو آغاز ہوا اور اس وقت سے اب تک اس کی پرفارمنس پر آئی سی سی نے کوئی آواز نہیں اٹھائی, کوئی ان کو خط نہیں لکھا, کوئی شائقین کو ویزے جاری نہیں کیے جا رہے, صحافیوں کو ویزے جاری نہیں کیے جا رہے. یعنی اس حد تک جو ہے وہ خطرناک پوزیشن پر یہ پہنچ گئی یہ بی جے پی کی حکومت, بھارتی ہندوستانی حکومت, کہ ان کو سمجھ نہیں آ رہی, بکلاہٹ کا شکار ہو گئی کہ انہوں نے میچ تو ہار جانا ہے. یہ میں آپ کو اندازن کیا, یہ میں نے بڑی اس کی ڈیٹیلز پہ گیا ہوں, انہوں نے تو میچ تو ہار جانا ہے, یہ تو ورلڈ کپ فائنل تک پہنچ ہی نہیں پائیں گے انشاءاللہ. تو یہ جو پوزیشن ابھی سے ان کو ناکامیاں نظر آ رہی ہیں, ہر جگہ پہ ناکامی, اندر ان کے جو ہے وہ ٹوٹ پوٹ شکار ہو چکی ہے. اندر سے آپ دیکھیں, اندر ریاست کے اندر جو ہے بی جے پی مخالف نعرے بازی شروع ہو چکی ہے, ہر جگہ ان کے مخالف ہو گئی. کینیڈا نے ان کو نظر انداز کر دیا, بھگا دیا, اور ان کے اندر جو ہے وہ ٹوٹ پوٹ ختم ہوگی, جو ہے وہ آغاز ہو گیا. پارلیمنٹ کے اندر جو ہے بی جے پی کے خلاف نعرے بازی کی جا رہی ہے, اور آج جو ہے وہ کھیلوں کے میدان میں چیزیں اتر آئیں. اس سے زیادہ شرمناک اور مقام کیا ہو سکتا ہے بی جے پی کے لیے کہ پوری دنیا میں جو ہے وہ بھارت کا مذاق اڑا رہے کہ اسٹیڈیم خالی ہیں. ابھی اس سے پہلے وہ بتا رہے تھے کہ آن لائن ٹکٹ اتنی جو ہے وہ خریداری ہو گئی. بھئی اگر آن لائن ٹکٹ کی خریداری اس حد تک ہوئی تھی تو یہ اسٹیڈیم خالی کیوں ہے؟ یہ پاکستان کا میچ, وہاں پر اگر آپ شائقین کو اجازت دیتے اور ویزے دیتے تو آپ کو اندازہ ہوتا بھارت جو ہے وہ پاکستان زندہ باد کے نعروں سے نہ گونجتا تو جو ہے آپ کو نظر آ جانا تھا. آئی سی سی کیوں اتنا خاموش ہے؟ کیوں نہیں اقدامات کیے گئے؟ ایکوالٹی کیوں نہیں دیکھی جا رہی؟ پہنچ جائے کہ وہاں پر جب بھی پاکستان اور بھارت کا جب میچ ہوگا تو شاید وہ بھارت کی اتنی تعداد نہ پہنچ سکے, کیونکہ ان کو خدشہ ہے, ان کو بے شمار خدشات ہیں. اب وہ کیوں خدشات میں ہے کہ کھیلوں میں جو ہے وہ اپنی نفرت کا آغاز کرتے دکھائی دیتے ہیں, لیکن حسن صاحب جس طرح سے آپ یہ کہہ رہے ہیں آئی سی سی کیوں خاموش ہے, کیا وجہ کیا ہے, کیوں یہ ایکوالٹی کیوں نہیں ہے سب کے لیے؟ دیکھیں آئی سی سی کو تو چاہیے تھا, آپ کو اندازہ ہے کہ جب پاکستان میں جب میچ ہو رہے تھے, جب پی ایس ایل کا آغاز ہوا اور دیگر جو جب میچز شروع ہوتے تھے, آئی سی سی کس طریقے سے پاکستان آئی تھی, کس طریقے سے سیف سٹی اتھارٹی کا وزٹ کیے جاتے تھے ان کے نمائندے آ کے, وہاں پر انہوں نے آنکھیں بند کر لی. وہ $1 بلین جو ہے اکانومی اپنے آپ کو دعویٰ کرنے والی وہ سلطنت جسے کہتے ہیں ہندوستان, وہ آج تو بالکل جو ہے وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار دیتی ہے. کوئی پلاننگ نہیں ہے, آئی سی سی نے کوئی ان سے پلان نہیں لیا, کوئی ایسا لگتا ہے میٹنگ نہیں لی, ایسا لگتا ہے زبردستی میں بھارت میں آپ نے گھس کے کہا کہ جہاں پہ ورلڈ کپ کروانا ہے. مطلب کہ میں اس لیے مجھے غصہ آ رہا ہے, اور جو میں اپنے غصے کا اظہار اس لیے کر رہا ہوں کہ ایک کھیل ہے, اس میں بھی آپ نے شائقین اور صحافیوں کا داخلہ بند کر دیا, تو پھر آپ ون سائیڈڈ جو ہے آپ چیزیں دکھا رہے ہیں. صحافیوں کا کام ہے وہاں پر جا کے ریالٹی کو جو ہے وہ رپورٹ کرنا کہ حقائق کیا ہیں. حقائق یہی تھے کہ اسٹیڈیم خالی تھے, آپ فری کھانے بھی دے رہے, کوئی آ نہیں رہا, آپ بتا رہے کہ کس ٹیم کو سپورٹ کرنی ہے, وہاں پر جو ہے وہ شائقین اسٹیڈیم کی طرف نہیں آ رہے. پاکستان بھارت کا جب میچ ہوگا تو سارے بھارتی آپ لا کے بتا دیں گے, پھر کہیں گے کہ جناب یہ دیکھیں ان کے حق میں نعرے نہیں لگ رہے تھے. بھئی آپ اجازت دیں سب کو آنے کی. پروگرام کا جو وقت ختم ہو چکا ہے حسن صاحب, بالکل جس طرح سے آئی سی سی کی جو خاموشی ہے یہ سمجھ سے بالا تر ہے, کیوں اقدامات نہیں کیے جا رہے ہیں, اور یقیناً ہم امید بھی کرتے ہیں بھارت سے جس طرح سے ہمارے کھلاڑی وہاں پر موجود ہیں اور ان کی سیکیورٹی کو یقینی بنائیں. تو اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیں, پروگرام سے کل آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ نے کے بعد.